अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात के कायद बतौर कैदी नंबर 804 गुज़िश्ता 11 महीनों से कैद हैं और हुकूमत वक्त जाली मैंडेट की शनाख्त के साथ मुसलसल इंतहाई कमजोर पोजीशन पे खड़ी है। इस स्टैग्नेंट सियासी माहौल में मुज़ाकरात नागुज़ीर दिख रहे हैं, मगर कौन सी और किसकी शराइत पर? इन फ्रीकैन में 2 कदम पीछे हटने की जरूरत किस फरीक को ज्यादा है? मुज़ाकरात के सबसे अहम फरीक तहरीक इंसाफ को क्या पेशकश की जा सकती है? क्या इदारों से मुफाहमत के लिए 3 रुकनी कमेटी मुतासर कुन किरदार अदा कर सकेगी या फिर बैकडोर राब्ते ही दर हकीकत मुज़ाकरात की नौयत तय करेंगे? क्या तहरीक इंसाफ सियासी जमातों पर मुज़ाकरात के दरवाजे मुकम्मल बंद कर चुकी है या तमाम सियासी स्टेक होल्डर्स की गुंजाइश मौजूद है? आने वाले दिनों में अहम नुकात सालिम सियासी हैयत का अहाता करेंगे। असद कैसर की सरबराही में तहरीक इंसाफ के इजलास में फैसला किया गया है कि मौलाना फजल रहमान को 2024 के आम इंतखाबात में मुबैना धांधली समेत दीगर मामलात के खिलाफ एहतजाजी तहरीक में शिरकत की दावत दी जाएगी। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ ने ग्रैंड अलायंस में शामिल जमातों के सरबराहान से भी राब्ते तेज कर दिए हैं। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी का कहना था कि अगर तहरीक इंसाफ और मौलाना फजल रहमान इकट्ठे हो गए तो यह हुकूमत 3 से 4 माह तक चलेगी, इससे ज्यादा नहीं। उनका कहना था कि इस वक्त मौलाना और सूबा खैबर पख्तूनख्वा एक तरफ खड़े हैं। इस इत्तेहाद के नतीजे में बनने वाली तगड़ी अपोजिशन पहले से कमजोर पोजीशन पर खड़ी हुकूमत को टफ टाइम दे सकती है। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज हमारे प्रोग्राम में वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर मौजूद थे। वो उस वक्त मुज़ाकराती टीम का कलीदी किरदार अदा कर रहे हैं और दूसरे फरीक से राब्तों में भी हैं। तहरीक इंसाफ मौलाना फजल रहमान के साथ एक नए सियासी सफर का आगाज करने जा रही है और अली अमीन गंडापुर साहब का कहना है कि मौलाना को पहले सही कलमा पढ़ना पड़ेगा, उन्हें अपनी इस्लाह करने की जरूरत है। मौलाना अगर ये कहता है कि उसका मैंडेट चोरी हुआ है तो उसका मैंडेट किसने चोरी किया? हल्के खुलवा ले। और अगर वो इनके खिलाफ आज भी अपनी इस्लाह करके सच बोलता है, अभी का नहीं, शुरू से सच बोलेगा और आता है और कलमा पढ़ लेता है सही वाला, तो मेरे ख्याल में अपने गुनाहों की उसको माफी मिल जाएगी पुराने, और उसके बाद वो पॉजिटिव रोल अदा करके हक सच पे सिर्फ इस बात पे ना आए कि मैं फिर भी डील करके प्रेशर बना के फिर सिस्टम के अंदर घुस के फायदा ले लूं। तहरीक इंसाफ में ये दोहरा तजाद का हाल मौजूद है कि जिस फरीक को साथ लेकर चलना है या बात करनी है, तनकीद भी उसी फरीक पर है। 2 दिन कबल अली अमीन गंडापुर ये कह चुके हैं कि मौलाना फजल रहमान के लिए डील और अपनी कीमत लगवानी है। तहरीक इंसाफ एक तरफ इस निज़ाम के सबसे ताकतवर फरीक से बात करना चाहती है, मुज़ाकरात की बात पर सियासी मामलात आगे बढ़ाना चाहती है, तो दूसरी जानिब ये इदराक भी रखती है मुकम्मल तौर पर कि इन कंधों पर चलकर इक़्तिदार में आने वाले एक झटके की मार है। कंधा उचकेगा तो वजीर आजम किसी पत्थर की तरह दूर जा गिरेगा। शहबाज शरीफ को जो लाए हैं वो उसे कहते हैं तेरी हैसियत यही है, तेरी हैसियत यही है। ही इज नॉट द प्राइम मिनिस्टर राइट नाउ। वो इस वक्त एक ऐसा बंदा है कि किसी कंधे पे बैठा है और उसको खुद ही पता है, और वो कंधे ने यूं जब करना है, घोड़ा करता है ना, बक करता है यूं, जब भी थोड़ा बक होगा तो शहबाज शरीफ पता कैसे जाएगा? वो कहते हैं ना, भट्टे की तरह नजर भी नहीं आएगा। तहरीक इंसाफ की ताहाल सियासी हिकमत अमली वाजे नहीं या फिर जमात में इतनी दरारें आ चुकी हैं? हर रहनुमा का बयान दूसरे से मुख्तलिफ है। आज शेर अफजल मरवत का कहना था कि अगर बातचीत हुई तो इसमें तमाम स्टेक होल्डर शामिल होंगे, जबकि आज पहली बार तहरीक इंसाफ के अंदर से हुकूमत से बातचीत का भी अंदिया दे दिया गया है। मोहम्मद अली साहब मेंबर कौमी असेंबली ने अली मोहम्मद साहब ने मुज़ाकरात से मुतल्लिक हुकूमत से अपने सियासी कार्ड शो करने का मुतालबा कर दिया है। उनका कहना है कि सुप्रीम कोर्ट गैर जानिबदार सालिस के तौर पर बैठे। अल्टीमेटली अगर कोई बातचीत होनी भी है तो उसमें तमाम स्टेक होल्डर्स जो हैं वो इन्वॉल्व होंगे, अवामिल लेने होंगे, वो एडवांस में होंगे, क्योंकि अब अगर हम किसी बातचीत के लिए बैठेंगे तो इसका मतलब ये होगा कि हम कोई माफी तलाफी मांग रहे हैं, क्योंकि हमारे पास तो इन्होंने डील के लिए या कंप्रोमाइज के लिए कुछ छोड़ा ही नहीं है। फिल वक्त जो है ना हमसे किसी ने रजू किया है, ना हम किसी के साथ बातचीत कर रहे हैं। अप्रोच करेंगे भी तो बातचीत तब तक शुरू ही नहीं हो सकती है जब तक कि सीओआर में ये वाज़ेह डिक्लेरेशन ना आ जाए जमहूरियत की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी के लिए बातचीत होगी। खान साहब की रिहाई जो है वो कोई शर्त नहीं है। जबकि शहरयार अफरीदी कह चुके हैं कि बात सिर्फ आर्मी चीफ और DGI SI से होगी।
پاکستان کی تعمیر کے لیے، معاملات کو حل کرنے کے لیے ہمارے ساتھ کیوں نہیں بیٹھتے؟ مذاکرات ہم کریں گے، لیکن ہم مذاکرات کریں گے آرمی چیف کے ساتھ، ڈی جی آئی کے ساتھ، فوج کے ساتھ۔ اسٹیبلشمنٹ بھی ایک ریالٹی ہے اور پاکستان تحریک انصاف بھی ایک بہت بڑی ریالٹی ہے۔ مذاکرات کے لیے سب سے پہلے جو ہے وہ پیرامیٹرز ہم نے طے کرنے ہیں کہ کن ماحول میں یہ مذاکرات ہوں گے۔ 3 جماعتوں کے بارے میں ڈائریکٹیو ہے ہمارے پاس، اس سے بات نہیں ہوئی، پیپلز پارٹی، پی ایم ایل این اور ایم کیو ایم پی۔ بات سیاستدان کے ساتھ ہی ہونی چاہیے، لیکن اگر ڈی فیکٹو رول ہے اسٹیبلشمنٹ کا تو پھر ان ون وے اور دی ادر دے نیڈ ٹو بی انکلوڈیڈ۔ مذاکرات اب اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیٹھ کے کرنا یہ عجیب سی بات ہوگی، کیونکہ آئین میں اس کی اس طرح گنجائش نہیں ہے۔ مذاکرات آپ نے حکومت اپوزیشن کے بیچ میں ہونے، جڑیں سب کی ہلی ہوئی ہیں۔ بات چیت عمران خان بھی اپنی ٹرم اینڈ کنڈیشن پہ کرے گا جب بھی کرے گا۔ آج خان صاحب نے جو ہدایات دی ہے اس کے مطابق کسی بھی ڈائلاگ کے بارے میں کسی بھی ادارے سے پارٹی کے کسی کینڈیڈیٹ نمائندے کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے۔ اگر اس کے بارے میں کوئی بات کرنا ہوا آپ کے سامنے میں لے کے آؤں گا یا بانی چیئرمین خان صاحب آپ کو خود جیل میں بتائیں گے۔ بیانات کے اس تضاد میں یہ گمان گزرتا ہے کہ جس فریق سے عمران خان بات کرنا چاہتے ہیں وہ بات کے لیے راضی نہیں، اور جو فریق عمران خان سے مذاکرات چاہتا ہے عمران خان اس فریق کے مینڈیٹ پہ راضی نہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا 2 ٹوک الفاظ میں کہنا کہ انتخابات کے بعد سب کی جڑیں ہل چکی ہیں، اب بات چیت عمران خان اپنی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پہ کریں گے۔ ہمارا اتنا بڑا مینڈیٹ چوری ہوا، پہلے اس پر بات ہوگی۔ اس طرح سے اشارہ نہیں مل رہا ہے، اس طرح سے کوئی بات چیت نہیں ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ جڑیں سب کی ہلی ہوئی ہیں۔ عوام نے جو جواب دیا الیکشن کے دن، اس کے بعد جڑیں تو ان کی ہل گئی۔ بات چیت عمران خان بھی اپنی ٹرم اینڈ کنڈیشن پہ کرے گا جب بھی کرے گا۔ بات چیت شروع ہوگی کہ ہمارا اتنا بڑا مینڈیٹ چوری ہوا ہے، پہلے اس پہ تو ہم بات کریں۔ علی امین گنڈاپور آج ایک بار پھر میڈیا سے مخاطب تھے اور ان کا کہنا تھا کہ مولانا فضل الرحمان ہمیں سپورٹ کرتے ہیں تو شکریہ ادا کرتے ہیں، اور مولانا صاحب اگر سمجھتے ہیں کہ مینڈیٹ چوری ہوا ہے تو میں حاضر ہوں۔ مولانا صاحب کا مینڈیٹ چوری نہیں ہوا، ان کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے۔ مینڈیٹ چوری ہونے اور دھوکے میں فرق ہوتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ بانی پی ٹی آئی نے بات چیت کا ٹاسک دیا ہے، کوئی بات ہوگی تو سب کے سامنے ہوگی، کوئی بات چیت سے یا گریز نہیں یا چھپائی نہیں جائے گی۔ ناظرین، مصدقہ ذرائع بتا رہے ہیں کہ سابق سیکرٹری دفاع جنرل ریٹائرڈ نعیم لودھی ملٹری اداروں اور تحریک انصاف کے درمیان بیک ڈور ثالثی کی کوشش کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ دونوں طرف سے شرائط میں فرق ہے۔ عمران خان کو 9 مئی کے واقعات کی ذمہ داری قبول کرنے کا کہا گیا ہے، یہ بھی کہ وہ آئندہ ایسا نہیں کریں گے۔ عمران خان کا جواب ہے کہ انہوں نے 9 میں پلان ہی نہیں کیا، وہ بات کیسے مانے کہ جو کام انہوں نے کیا ہی نہیں۔ 3 رکنی مذاکراتی ٹیم دوسرے فریق سے گرین سگنل لینے میں کامیاب ہو جائے گی۔ سافٹ ویئر اپ ڈیٹس کی باتیں گنڈاپور صاحب کر رہے ہیں، فارمولا سیاست میں کوئی کردار ادا کر سکتا ہے۔ عمران خان جیل سے تب تک باہر نہیں آتے دکھ رہے کہ جب تک مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے۔ یہ تاثر کیوں گہرا ہو رہا ہے، اسی حوالے سے بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں سینیٹر حافظ حمداللہ صاحب، جے یو آئی پی کے سینئر لیڈر ہیں۔ مولانا صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا۔ پہل تو بتا دیجیے گا کہ گنڈاپور صاحب کہتے ہیں کہ دھاندلی میں اور فراڈ اور دھوکے میں فرق ہے، آپ کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکر ہے مہر بی بی۔ بنیادی بات تو یہ ہے کہ پہلے تو علی امین گنڈاپور کی اتنی حیثیت ہی نہیں ہے کہ وہ مولانا پہ تنقید کرتے ہیں یا میری پارٹی کے بارے میں منفی باتیں کرتے ہیں۔ وہ اتنی حیثیت کے مالک نہیں ہے۔ سوال یہ ہے کہ مولانا کو الیکشن ہرا چکے ہیں، میں بات کر رہا ہوں، مولانا صاحب ایک کانسٹیچوئنسی کی بات نہیں کر رہا، مولانا پوری ملک کی سسٹم کی بات کر رہا ہے، پوری الیکشن کی بات کر رہا ہے، کیونکہ وہ قومی لیڈر ہے۔ قومی لیڈر ہمیشہ قوم کی بات کرتا ہے۔ میں زیادہ بڑا مینڈیٹ تو خیبر پختونخوا میں تھا نا، ٹھیک ہے، جہاں بھی تھا، جہاں خیبر پختونخوا میں تھا، 45 سیٹوں میں سے سر 40 سے زائد وہ لے گئے ہیں۔ یہ آئین ڈاکہ تو آپ لوگ کہتے ہیں ادھر پڑا ہے۔ یہ آئین ڈیرہ اسماعیل خان کا آئین ہے یا لاڑکانہ اور جاتی عمرہ کا یا پاکستان کا آئین ہے؟ ہاں، وہ پشاور پہ بھی لاگو ہوتا ہے جدھر ساجد نواز ہار گیا اور آپ لوگ سیٹ لے گئے۔ آپ بتائیے تو یہ اسمبلی ڈیرہ خان، لاڑکانہ اور جاتی عمرہ کا ہے کہ یہ پاکستان کا پارلیمنٹ ہے؟ پاکستان کا پارلیمنٹ ہے۔ تو یہ پارلیمنٹ جس الیکشن کے نتیجے میں آیا ہے وہ الیکشن پوری پاکستان کے الیکشن کمیشن تھا، تو مولانا صاحب نے اس کی کردار پر اعتراض کیا۔ یہ صحیح کلمہ کیا ہوتا ہے بائی دی وے؟ میں رہا ہوں ان اداروں کے کردار پر اعتراض کیا جن اداروں کا سیاست میں مداخلت منع ہے آئین کے مطابق۔ اب آپ نے جو بات کی کہ کلمہ کیا ہے، یہ تو آپ نہیں، میں نے نہیں کی، گنڈاپور صاحب نے کہا صحیح کلمہ پڑھ کے آئے۔ یہ صحیح کلمہ کیا ہے؟ ٹھیک ہے نا، صحیح کلمہ شاید ان کو یہ لگ رہا ہے جب ان سے بلیک بوتل پکڑا گیا انہوں نے کہا کہ یہ شہد کی بوتل ہے، شاید اسی کلمہ یہی ہے، شاید صحیح کلمہ یہی ہے کہ وہ 2 پولیس ان کو گرفتار کرنا چاہتے تھے، وہ بڑے مونچھوں اور بڑے بال کے ساتھ بھاگ رہا تھا اور 2 پولیس پیچھے پیچھے بھاگ رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ہم سے شہد پکڑے گئے، شراب نہیں تھے۔ تو یہ کلمہ نام ہے سچائی کا، کلمہ نام ہے سچائی کا۔
تو آپ مجھے بتائیے کہ اس میں سچائی کہاں تک ہے؟ جو ان کی صورتحال آپ کے سامنے، یہ باتیں وزیر اعلیٰ کی ہے جو آپ نے ساتھ چلایا. سر مذاکراتی ٹیم کا حصہ ہیں، سینئر ترین رکن اب مذاکراتی ٹیم کا حصہ ہے کہ مذاکرات کر دیں. مذاکراتی ٹیم آپ کے کہنے کے مطابق آپ کہہ رہی ہے کہ مولانا سے بات کریں، یہ ٹاسک دیا ہے نا؟ جی بالکل، پولیٹیکل پارٹیز اینڈ اسٹیبلشمنٹ. ٹھیک ہے نا. تو پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات مولانا صاحب کہتے ہیں کہ اپنے پرانے گناہوں کا ازالہ کریں گے، یہ پورا سچ بولیں گے. دیکھیں نا اس کے خلاف جو تحفظات ہمارے اس وقت بھی 18 میں ہم نے یہ کہا کہ یہ دانجی زدہ الیکشن ہے، سب سے پہلے مولانا نے ریجیکٹ کیا. مطلب پھر آپ آئے بھی اور سسٹم چلا بھی، وزارتیں ہوئی بھی. وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہم نہیں آئے نا، پی ٹی آئی کو ہم نے رخصت کیا نا، اس کی اقتدار کا فاتحہ پڑھ کے پھر ہم آئے. اب بات اس کے اوپر بھی کہتے ہیں، کیا رجیم چینج کے اوپر آپ کو گلہ ہے یا اس حوالے سے آپ اس کو رد کرتے ہیں یا اس پہ افسوس کرتے ہیں؟ یہ بھی تقاضا ہے تحریک انصاف کا. کہ ہم سیاست تحریک انصاف کی تقاضوں پہ نہیں کرتے ہیں. 11 سال مولانا صاحب اور جمعیت علماء اسلام پی ٹی آئی کے خلاف لڑ چکی ہے. پی ٹی آئی کی نظریے کے حوالے سے، ان کی ویژن اور ذہنیت کے حوالے سے کچھ چیزیں ایسی ہیں جس پر ہمیں تحفظات ہے. اس سے پہلے کہ وہ ہمارے ساتھ ملیں گے، اتحاد کریں گے، چلیں گے تحریک میں، ان تحفظات کا ازالہ اور ان کی وضاحت ان کو کرنا پڑے گا. آپ بھی یہی ڈیمانڈ کر رہے ہیں؟ ہاں بالکل، ان کو کرنا پڑے گا. پہلے ان کو بھی ازالہ کرنا ہے آپ کے تحفظات کا، جو تحفظات کہتے ہیں آپ نے ازالہ کرنا ہے اپنے کردہ گناہوں کا. تو سر یہ تو مجھے لگ رہا ہے اتنی گہری دراڑیں ہیں کہ اکٹھا ہو کے تحریک چلانا تو مشکل. یہ تو پھر بلے بلے حکومت. دیکھیے میرے خیال میں تحریک انصاف کے لیے چلانا بہت آسان ہے، کیونکہ انہوں نے پرویز الہی اور چودھری شجاعت الحسن کے بارے میں کیا کہا آپ کو یاد ہے؟ سب یاد ہے. اس کے بارے میں آپ نے بھی یہودی ایجنٹ کہا تھا، آج آپ بھی بات چیت کرنے کو تیار ہیں. انہوں نے آپ کو بڑا کچھ کہا، پھر آپ سے بھی اسد کے اثر ملنے کو تیار ہیں. ایم کیو ایم کے بارے میں وہ کیا کہا کرتے تھے، سب کچھ یاد ہے، کہا کہ وہ نفیس ہے، سب کچھ یاد ہے. اب ہم نے جو موقف اپنایا تھا ان کے خلاف، یہ ہمارے پاس 3 بار آئے. ہم اس کو تانا نہیں دے رہے ہیں. وہ آئے 3 بار، جمعیت علماء اسلام کی قیادت مولانا صاحب نے ان کا احترام کیا. آج بھی ہمارے دروازے ان کے لیے کھلے ہیں، لیکن ہماری تحریک پی ٹی آئی کا انتظار نہیں کر رہی. تو ابھی جو اب آپ لمبی تحریک اور ملین مارچ نکالیں گے، وہ یہ مذاکرات کامیاب ہوں نہ ہوں، وہ پھر بھی نکلیں گی؟ وہ پھر بھی نکلے گی. ہم نے تحریک تنہا شروع کی ہے، ہماری تحریک کسی کی انتظار میں نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور 9 مئی کا چناؤ کیوں کیا؟ دیکھیے نا، یہ ہماری پارٹی کا فیصلہ ہے. 2 مئی کا کوئی چناؤ سمبولک ہے، کوئی میسیجنگ بھی دے رہے ہیں؟ کوئی سمبولک نہیں ہے. 9 مئی کا چناؤ ہم نے اس لیے نہیں کیا کہ ہم کسی کو آنکھیں دکھا رہے ہیں، اس لیے نہیں کیا. لیکن اتنا ضرور سا سوال ہے ہمارا، مولانا صاحب نے بھی کیا ہے، کہ 9 مئی کا جو بیانیہ دیا گیا قوم کو، لیکن 8 فروری کو اگر یہ ووٹ جنون ہے، جو کہ کہا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ داندلی نہیں ہوئی ہے، انہیں طاقتور مراکز سے بھی کہا جا رہا ہے اگر داندلی ہوتی تو پی ٹی آئی کو خیبر میں حکومت کیسے ملی؟ اگر داندلی نہیں ہوئی ہے پھر تو قوم نے 9 مئی کو مسترد کیا نا. اس کا جواب کوئی دے سکتا ہے؟ سر آپ کا سب سے بڑا جو مدعا ہے وہ خیبر پختونخوا میں ہے نا، 45 سیٹوں کے اوپر. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے پورا خیبر پختونخوا چت کر لیا، پشاور کے اندر ہار گئے. تو مولانا صاحب پھر وہ حلقے بھی کھلوانا چاہیں گے؟ سب کھولیں گے پھر اپنا ڈی آئی خان کا کھولیں گے؟ تو پھر میری بات سنیں. اور ایک اور اس سے بڑے بڑے غیر فطری اتحاد دیکھے ہیں اس دنیا، اس ملک میں. میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں، میں نے کب کہا آپ کو، اگر پی ٹی آئی ہمارے ساتھ اتحاد کرنا چاہتی ہے تو کچھ تحفظات ہیں پی ٹی آئی کے بارے میں، اس کی وضاحت ان کو کرنی پڑے گی. جیسے کہ 11 سالہ تاریخ ہماری پڑھی، ہم نے اس کے بارے میں کیا کہا. ٹھیک ہے نا، وہ وضاحت ان کو کرنی پڑے گی. اب سر مجھے سمجھ نہیں آ رہی، وضاحتیں آپ بھی مانگ رہے ہیں، وضاحتیں وہ بھی مانگ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں صبح کا بھولا شام کو گھر آ جائے، اسے بھولا نہیں کہتے. آپ کو اعتراف کرنا پڑے گا کہ میں بھولا ہوا تھا پچھلے 60 سال ہی کر لیں پورے، جب سے وہ آپ کی نکلی ہے قیادت، کہ بھولے ہوئے تھے آپ لوگ، رستہ بھٹکا ہوا تھا آپ کا. ان سے پوچھئے کہ 3 بار مولانا کے پاس کیوں گئے، آپ ان کو کس نام سے پکارتے تھے جلسوں میں؟ تو پھر اسد کیسر نے خود کہا، میں اس میٹنگ میں تھا، کہ ہمیں خان نے کہا کہ مولانا کے پاس جاؤ. کیوں ہے میرے پاس؟ لیکن ہم یہ نہیں کہتے ہیں. اس قسم کی باتیں جب ہم سن کے، جو علی من گنڈاپور ہے، جو نقصان علی من گنڈاپور دے رہا ہے پی ٹی آئی کو اس ماحول میں، اس جنگ کے ماحول میں، کوئی بھی نہیں دے رہا، کوئی بھی نہیں دے رہا. جو نقصان وہ دے رہا ہے. لہٰذا یہ وہ ہے جو اپنے پیٹ میں. یہ بتائیے نا، آپ کیسے چیف منسٹر بنے؟ آپ کو نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ کس نے دیا؟ بغیر کلیئرنس کے وہ بن سکتا ہے؟ پہلے اس کا جواب دیں. علی من گنڈاپور کو نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ کس نے دیا؟ کس نے کلیئرنس دیا کہ آپ وزیر اعلیٰ بن سکتے ہیں؟ ایک آدمی ایم این اے نہیں بن سکتا ہے بغیر کلیئرنس کے.
اس سیاسی ماحول میں آپ چیف منسٹر کیسے بنے؟ اور سر پیٹائی میں تو اور بھی بہت لوگ ہیں. اور اگر آپ اکٹھے ہو گئے ہائپوتھیٹکلی اگر اکٹھے ہو گئے کہیں کامن گراؤنڈ ڈھونڈ لیا تو یہ حکومت آپ کو چلتی دکھ رہی ہے پھر؟ یہ ہم اکٹھے ہوں گے یا نہیں ہوں گے اگر پر میں مفروضے پر بات نہیں کرتا. ہم اکٹھے ہوں گے یا نہیں ہوں گے میں نے روز اول کہا ہے کہ موجودہ پارٹیوں کی حکومت کے ساتھ جو اندل بندن ہے جو شادی ہے یہ بالرضانی ہے ان پارٹیوں کی. یہ شادی بالجبر ہے اور آپ کو معلوم ہے یہ شادی بالجبر ہم سب کو معلوم ہے چلنے والے نہیں ہیں. پی ڈی ایم کی جماعتوں سے بھی کوئی شکایت ہے؟ سسٹم سے شکایت ہے. آپ پوچھئے نا پی ایم ایل این والوں سے ادھر کمرے میں پوچھئے وہ یہ کہیں گے کہ توبہ اس قسم کی امدادی ہم نے کبھی تک نہیں دیکھی. آپ کے فرسٹ پارٹی والوں سے بھی پوچھئے. سر آپ لوگ تو نواز شریف صاحب کے باہر جانے میں اتنا اہم کردار آپ کا مولانا کا رہا. آپ لوگ تب دھرنے دے کے بیٹھے ہوئے تھے, اس کے عوض وہ نکل پڑے, سمجھ ہی نہیں آئی کہ ہوا کیا ہے. اس کے ایک سیکنڈ اس کے بعد واپسی کے اندر ان کے کیسز کے حوالے سے آپ کو مایوسی ہوئی میاں صاحب سے واپس آ کے؟ سب سے زیادہ کردار میاں صاحب کے وہ بیماری اپنی جگہ پر اس پر ہم سیاسی سوال کردار نہیں پہ بات اٹھاتے کر رہے ہیں. نہیں سیاسی کردار اس کی بیماری اپنی جگہ پر اس پر میں سوالات نہیں اٹھاتا ہوں, مجھے پتہ نہیں ہے. لیکن ڈاکٹروں کے میڈیکل کے مطابق وہ بیمار تھا. لیکن سب سے ان کو ریلیز ان کو باہر بھجوانے میں جو کردار ادا کیا ہے عمران خان اور ان کی پارٹی نے. میں آپ سے پوچھ رہا ہوں آپ مایوس ہو رہے ہیں آج میاں صاحب کی سیاست سے؟ ہم اتنی سیاست سے مایوس ہو رہی ہیں کہ 18 میں دھاندلی ہوئی انہی دو پارٹیوں نے کہا کہ آج میاں صاحب کے کردار سے مایوس ہو رہے ہیں؟ آج یار میاں نواز شریف صاحب خود مایوس ہے. زرداری صاحب کے کردار سے مایوس ہو رہے ہیں؟ وہ دوسری وجوہات کی وجہ سے مایوس ہیں. ان کی مایوسی آپ کی مایوسی مشترک نہیں ہے. خود مایوس ہے. ان کی الگ وجوہات ہیں مایوس ہونے کے. پیچھے کس نے چھرا گھونپا؟ ہاں آپ کی مایوسی اور ہے اس کی مایوسی اور ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے گراتے نشیمن پہ بجلیاں. ہاں اور زرداری صاحب سے مایوس ہیں؟ کون ہم؟ نہیں ہم کیوں مایوسی کریں؟ کسی سے مایوس نہیں؟ ہم کسی سے مایوس نہیں. ہم صرف اتنا مایوس ہیں کہ سیاست اصول کی ہونی چاہیے اقتدار کی نہیں. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ حافظ حمداللہ صاحب موجود تھے. آپ نے گفتگو سنی ہے. ویری شارٹ بریک. we're going to be right back. السلام علیکم. علی محمد خان صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا. فرمائی دیجیے گا سر کہ آپ اپنی جماعت میں پہلی وہ شخصیت ہیں کہ جنہوں نے کھڑے ہو کر کارڈز کھولنے کا کہا ہے حکومتی جو آفرز ہیں مذاکرات کے حوالے سے, اور یعنی کہ خیر مقدم کیا ہے, یعنی کہ بات کو آگے بڑھانے کا اشارہ دیا ہے, جبکہ آؤٹ رائٹلی جے یو پیپلز پارٹی نون لیگ ایم کیو ایم حتیٰ کہ جے یو آئی فے سے تک بھی آپ کی جماعت نہ کر چکی ہے بات کرنے کے حوالے سے. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد و علی محمد. دیکھیں حکومت کی طرف سے بار بار مذاکرات کی بات ہوئی. رانا ثناء اللہ صاحب نے بات کی, آصف زرداری صاحب نے بات کی, اور ان کے اور سینئر لوگوں نے, سینیٹر صاحب ایکس جو ان کے ہیں انہوں نے بات کی. میرے خیال میں اگر وہ بات کرتے ہیں مذاکرات کی تو اگر وہ سنجیدگی ان میں ہے تو وہ اپنے کارڈ شو کریں, بتائیں تو صحیح وہ کن نکات پہ. ہماری طرف سے ایک ہی نکتہ ہے بنیادی, عمران خان صاحب کی ریلیز اور دوسرا مینڈیٹ کی واپسی. اگر اس پہ کوئی عملی سنجیدہ بات ہے تو وہ سامنے رکھیں تاکہ ہم لوگ خان صاحب کے سامنے وہ رکھتے ہیں. اگر خان صاحب اجازت دیں گے تو بات آگے چلے گی. سر مگر خان صاحب نے کیا آؤٹ رائٹلی نہیں کاٹا نہیں لگا دیا؟ کل علی امین گنڈاپور صاحب کا ہم نے انٹرویو کیا, وہ 3 رکنی مذاکراتی کمیٹی میں اہم ترین درجہ رکھتے ہیں, سینئر موسٹ درجہ رکھتے ہیں. خان صاحب سے ملنے کے بعد آ کے انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی پی ایم ایل این ایم کیو ایم نو وے, بلکہ جے یو آئی فے کا بھی انہوں نے اس حد تک آگے کہہ دیا کہ مولانا صاحب ایک بار پھر کل ہم صحیح کلمہ پڑھیں گے تو ہم سوچیں گے. تو یہ بات آپ کس طرح کر رہے ہیں؟ اور آپ نے کہا کہ رہائی کی بات, تو یہ تو مروت صاحب کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی رہائی ہمارے ٹی او آرز میں نہیں ہے. تو آپ کے اپنے اندر اتنی کنفیوژن کیوں ہے جماعت کے؟ دیکھیں جہاں تک مولانا صاحب کا تعلق ہے وہ اس وقت ہمارے ایک کسی حد تک الائی کے طور پہ سامنے آ رہے ہیں. حالانکہ وہ جو کلیم کر رہے ہیں دھاندلی کا تو وہ تو اسی سیٹ پہ کریں جہاں سے ہم لوگ جیتے ہیں, جہاں سے ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب جیتے ہیں, ہمارے علاقے میں ہم لوگ جو ہے وہ جیتے ہیں. تو اگر ان کا یہ کلیم ہے تو ہم تو ویلکم کرتے ہیں, آپ انویسٹیگیٹ کرائیے, کیونکہ ہم نے کیسے دھاندلی کرائی. لیکن ان کے پاس کچھ سیٹیں پشاور کی ایسی ہیں, جیسے ہمارے ساجد نواز صاحب جیتے تھے, ان کی سیٹ ان کے پاس ہے, ان کی جماعت کے پاس ہے, یا کچھ اور. تو کیا وہ بڑا دل کر کے الاؤ کریں گے کہ یس آپ ان کی بھی انویسٹیگیشن کر لیں ان حلقوں کی؟ باقی تو اگر وہ اس ایشو پہ ہمارے ساتھ ہیں, حالانکہ رجیم چینج کے آرکیٹیکٹس میں سے ایک مولانا صاحب بھی تھے, وہ پی ڈی ایم کے بانی مبادی تھے. لیکن ہم کہتے ہیں کہ اگر صبح کا بھولا رات کو گھر آ جائے, اس کو بھولا نہیں کہتے شام کو. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ دھاندلی نہیں ہونی چاہیے یا بیرونی مداخلت غلط تھی, یا اب جو فارم 47 سے ہوا ہے وہ غلط ہے,
सिविल सुप्रीमेसी या कॉन्स्टिट्यूशन के वो समझते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक सब कुछ होना चाहिए, आइन की बालादस्ती होनी चाहिए, तो अच्छी बात है। वो अगर इमरान खान साहब के बारे में जो बातें की थी कि यहूदी एजेंट है, हालांकि वो शख्स जो यहूदियों के बीच में खड़े होकर फलस्तीन की बात कर रहा है, मस्जिद अक्सा की बात कर, हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात, उनके बारे में उन्होंने इस तरह की बातें की। लेकिन आज की बात अगर वो इस वक्त इमरान खान साहब के बयानी के साथ अपने आप को जोड़ रहे हैं, मैं तो उनको उस लिहाज से वेलकम करूंगा, लेकिन क्या वो उस चीज से दूर हटेंगे जो रजीम चेंज में हुआ कि वो गलत था? जहां तक मुज़ाकरात की बात है, देखें हमने मुज़ाकरात की रिक्वेस्ट नहीं की, हुकूमत की तरफ से बात आ रही है, हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं, बात होनी चाहिए, तो मैंने ये बात की कि आपके पास अगर कुछ नुकात हैं तो आप वो सामने रखें ताकि वो खान साहब के सामने रख दें। जहां तक इमरान खान साहब की बात है, अगर इमरान खान साहब की रिलीज हमारे मुज़ाकरात का एजेंडा पॉइंट नंबर 1 नहीं है तो फिर हम मुज़ाकरात क्यों कर रहे हैं? फिर नहीं करनी चाहिए। हम तो इमरान खान साहब और असीरान की रिहाई प्लस मैंडेट की वापसी, तो सर ये बातें आप सारे अपनी कोर कमेटी में डिस्कस नहीं करते? क्योंकि हर बंदा और उसके साथ उसका अपना मुनफरिद बयान और मजीद कंफ्यूजन। सो कहने का मकसद ये कि आपकी बातों के अंदर तो गंडापुर साहब की बातें रिफ्लेक्ट कर रही हैं, आप लोग एक नोट के ऊपर हैं, मगर असद कैसर साहब कुछ और कहते हैं, वो लीड कर रहे हैं मुज़ाकरात अभी मौलाना साहब से, तो उसको छोड़ दें एक मिनट के लिए, कतई नजर मौलाना फजल रहमान और JUI फेस से। लेकिन MQM पीपल्स पार्टी और PMLN के ऊपर तो एक बड़ा वाज़ेह बयान बैरिस्टर गौहर ने आकर दिया था, और बड़ी वाज़ेह बयान कल चीफ मिनिस्टर गंडापुर साहब ने हमें इंटरव्यू में दिया है, मगर आप उसके ऊपर भी नजरसानी कर रहे हैं। देखिए मैं आपको एक अर्ज करूं, पाकिस्तान में एक बड़े तवील अरसे से ये कुछ लोग इस तरह करते हैं कि अगर सियासी फोर्सेस बैठ के मसाइल का हल निकालने की बात करें, उनको कंडेम किया जाता है। मैंने ट्रुथ एंड रिकंसिलिएशन की बात की जो खान साहब की थी, कि जो नेल्सन मंडेला ने बनाई थी, उसको रिकंसिलिएशन को लेके ट्रुथ की बात ही हटाई गई। मैंने कभी नहीं कहा था कि आप मुफाहमत करें, सिर्फ मैंने कहा था कि पहले सच बोलें, जो गलतियां उनको एक्सेप्ट करें, जो धांधली की है उसको वापस करें, हमारी सीटें में वापस करें, सच बोलें, तो फिर उसके बाद रिकंसिलिएशन। ये तो नहीं हो सकता कि आप सच भी ना बोलें, आप गलती भी तस्लीम ना करें और मुफाहमत हो जाए। आप जिस हद तक इमरान खान साहब को जानते हैं, आपको लगता है कि अगर आपको मुलाकात का मौका मिले और आप उनको बताएं कि इन नुकात के ऊपर बात करना चाह रही है हुकूमत, PPP, PMLN, तो वो सुनेंगे? देखें, अगर हुकूमत के ऐसे नुकात पेश करते हैं जो मसाइल का हल देते हैं, जैसे इमरान खान साहब और असीरान की रिहाई, क्योंकि सबको पता है गलत केसेस, अभी तोशेखाने का एक और उन्होंने थोप दिया। सर मैं आपसे पूछ रही हूँ, इज इट अ बिग नो PPP, PMLN के ऊपर, या लचक दिखाई जा सकती है खान साहब की तरफ से? बिकॉज यू आर द फर्स्ट वन स्टैंडिंग इन PTI who's talking about this right now. खान साहब ने पिछले दिनों जो ईद के बाद एक बयान दिया, उससे गिरफ्तारी से पहले दिन में कहा था कि हम सबसे बात करने के लिए तैयार हैं। डिपेंड करता है कि हुकूमत के पास मुज़ाकरात की टेबल पे है क्या। अगर वो सिर्फ अपने आप को लेजिटिमाइज करना चाहते हैं और ये चाहते हैं कि हम इनको हुकूमत तस्लीम करने और दांधली की बात ही नहीं करते, फिर तो मुज़ाकरात फजूल हैं। और लेकिन एक नुक्ता इसमें और भी है, हाँ। वो बहुत बुनियादी है कि अगर मुज़ाकरात सियासी फोर्सेस के साथ नहीं होते या नहीं हो रहे, तो सियासी जमात के तो एस्टैब्लिशमेंट से बाज़ाब्ता मुज़ाकरात ना होते हैं, ना हो सकते हैं, ना आईन में उसकी इजाजत है, फिर तो मुज़ाकरात का चैप्टर ही बंद है। अगर मुज़ाकरात का चैप्टर बंद है तो इसका मतलब है कि फिर सियासत में इंस्टेबिलिटी रहेगी। हम तो अपनी जिद्दोजहद रखेंगे, हम कोशिश ये भी अब आपका अपनी जमात से हट के मौकफ है। मैं शहरियार अफरीदी को ना भी कोट करूं, कल अली अमीन गंडापुर ने एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात के ऊपर कहा कि मैं पहल करूंगा, अगली मीटिंग के अंदर बात करूंगा, मुझे मैंडेट दे दिया गया है, अब स्कोप देखूंगा, गुंजाइश का तयन करूंगा। तो आपकी जमात तो बड़ी क्लियर है एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करने के हवाले से। और मैं अर्ज करता हूं, देखें, एस्टैब्लिशमेंट से मुज़ाकरात नहीं होते। अगर कोई कंफ्यूजन है तो उसमें हमारे वज़ीर आला साहब या हमारे अपोजिशन लीडर साहब या कोई भी शख्स जो बात कर सकता है, वो आप कंफ्यूजन दूर कर सकते हैं। कोई मिसकम्युनिकेशन है वो आप दूर कर सकते हैं। माजी में भी बात हुई है, शहबाज शरीफ साहब का भी राब्ता रहा है, लेकिन जो बाज़ाब्ता मुज़ाकरात होते हैं जिसमें दो फरीक बैठते हैं, जिसमें मीडिया आती है, जिसमें प्रेस टॉक होती है, वो आप एस्टैब्लिशमेंट से इस तरह नहीं कर सकते। वो सियासी जमातों से होते हैं। या मुज़ाकरात तो होने हैं या नहीं, अगर होंगे तो आईन के पैरामीटर्स के अंदर होंगे। अगर एस्टैब्लिशमेंट का जहां तक रोल है, हम सबको पता है कि इस हुकूमत के पास कितना कोई इख्तियार है। जो अपना वजीर दाखिला नहीं लगा सकते, जो अपना वजीर खजाना नहीं लगा सकते, लेकिन बहरहाल आइन तो मौजूद है, आइन मुअत्तल नहीं है। तो किसी ना किसी सूरत में आपने पार्लियामेंट के जो पैराफर्नेलिया है, पार्लियामेंट का जो पैरामीटर है, उसके अंदर रहते हुए कुछ सर मुझे तो बेहतरीन उम्मीद दिखाई दी है आपकी बातों से। ये पहली दफा इतनी क्लैरिटी से पार्लियामानी सिस्टम के अंदर रहते हुए आगे का रास्ता कार्व आउट करने की कोई बात तहरीक इंसाफ का कोई शख्सियत कर रही है। इट इज म्यूजिक टू माई ईयर्स।
honestly, as a Democrat, all of us are Democrats here, all of us believe in this system here, मगर आप लोगों की सुई हमेशा टेढ़ी रही है. बात करते हैं आप सिविलियन सुप्रीमेसी की, मगर ताकत और इज्जत किसी और को देना चाहते हैं. बात करते हैं, हमेशा बातचीत हमने इस मुल्क में यही देखी है कि बातचीत जब होती है बैठ के ताकतवर लोगों से, तो वो यही होती है कि अब इनको हटाओ और हमें अपने कंधे दो आने के लिए. बहरहाल, मूविंग फॉरवर्ड, आपने सुप्रीम कोर्ट को सालिस बनाने की बात की है. सुप्रीम कोर्ट हेडेड बाय काजी फैज ईसा साहब. देखें, सालिस तो होता है जो जिरगा करता है. सुप्रीम कोर्ट का काम जिरगा करना नहीं है, उसका काम फैसला करना है. इसलिए मैंने कल सुप्रीम कोर्ट के अहाते में भी ये बात अपनी प्रेस टॉक में की, कल मैंने कोर्ट कमेटी में भी ये बात की, और बैरिस्टर गौर साहब ने इस बात का बिल्कुल इसकी तस्दीक भी की. और वो ये है कि हम ये समझते हैं कि मैं ये समझता हूं, और कोर्ट कमेटी में उन्होंने इसकी तस्दीक की है कि पार्टी भी ये करेगी और कर चुकी है, कि 184(3) की पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में हमारी मौजूद है. हम काजी साहब से इस्तदा करते हैं, मैं बतौर एक वकील के भी करता हूं, बतौर सियासी कारकुन के भी, कि मुल्क एक बहुत बड़े इम्तिहान में है. चीफ जस्टिस साहब ने एक तारीखी एक सिटिंग रखी शाम को, इलेक्शन से पहले रात को, और एक ही सिटिंग में कहा कि पत्र पे लकीर है, 8 फरवरी को इलेक्शन होगा. इलेक्शन ना होने या ना होने के बारे में किसी ने कोई बात करनी है तो उन्होंने ये अल्फाज अदा किए, घर में आप अपने फैमिली से कर सकते हैं, आप मीडिया पे ना करें. इलेक्शन 8 फरवरी को होगा. मैंने ये नुक्ता रखा कि क्या सिर्फ इलेक्शन होना अहम था या साफ शफाफ होना भी कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है. अगर साफ शफाफ होना कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है तो मैं समझता हूं कि ये इलेक्शन सब कुछ था लेकिन साफ शफाफ नहीं था. इसलिए सुप्रीम कोर्ट को इस पे सू मोटो नोटिस लेना चाहिए, जो हमने पिटीशन भी जमा की उसको लगाना चाहिए, ताकि 4 हलकों पे अगर सू मोटो लिया गया 2014 में और जुडिशियल इंक्वायरी कमीशन हुआ, हमारे खिलाफ फैसला है, हमने माना, तो आज 4 नहीं 250 हलकों की बात है. मैं समझता हूं कि मोहतरम चीफ जस्टिस साहब को इस पे भी सू मोटो लेना चाहिए. ये सबसे अहम सू मोटो है कि ये जो इलेक्शन चुराया गया है इस पे आप जुडिशियल इंक्वायरी कमीशन बिठाएं, क्योंकि 2 नुकात हैं. ठीक है, मगर सर सुप्रीम कोर्ट की सालिसी, इसमें तो हुकूमत अपना एक किरदार अदा कर सकती है, उसमें एक रोल प्ले कर सकती है. जो गलत केस है उनको वापस लेने या उस पर कोई बात हो, खान साहब की रिहाई हो. लेकिन क्या आप या मैं इन अवर फेयर माइंड ये समझ सकते हैं कि जो फॉर्म 47 से आए बैठे हैं, जिन्होंने मैंडेट पे डाका पड़वाया है या उसके बेनिफिशरी हैं, वो अपने हाथ से कहेंगे कि नहीं फॉर्म 47 गलत है, इनको हुकूमत दे दें? ये फैसला सुप्रीम कोर्ट ने करना है, ये किसी और आर्बिटर ने भी नहीं करना. हम जनरल राहील साहब का वो जो फार्मूला था वो भी गलत था, जो मियां साहब ने जनरल राहील साहब को कहा कि आप बीच में बैठ के आर्बिटर करें. 2 सियासी फोर्सेस के बीच में आर्मी चीफ क्यों बैठेगा? ये जो और सर आप लोग भी जो वोट को इज्जत दो के मियां साहब ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को सालिसी की पेशकश की, आप चीफ जस्टिस पाकिस्तान को कह रहे हैं कि उनकी निगरानी में हो, सो मोटो लेकर हो, मगर कहीं ना कहीं वो किरदार अदा करें जिसकी आइन में कोई. देखें, काजी साहब चीफ जस्टिस हैं, लेकिन हम बात सुप्रीम कोर्ट की करें. सू मोटो जो होता है वो सुप्रीम कोर्ट से होता है, क्योंकि अगर सुप्रीम कोर्ट इसमें एक किरदार अदा नहीं करती या नहीं कर सकती तो फिर मुझे आप बताएं किसने करना है. अगर आपने नॉन पॉलिटिकल फोर्सेस को बैठा के करना है तो ये तो फिर मुल्क की जमहूरियत की गाड़ी उधर ही गोल सर्कल में चल रही है कि सियासी फोर्सेस अपने फैसले ना खुद बैठ के कर सकते हैं, ना सुप्रीम कोर्ट वो फैसला साजी कर सकती है. फिर ये जमहूरियत की दुकान हमने क्यों सजाई हुई है? फिर बंद करें इसको, या फिर इसको आईन के मुताबिक चलाएं, आईन के मुताबिक फैसला साजी करें. जिससे जुल्म हुआ है, हमारा मैंडेट चुराया गया, 178 सीटें हमारी हैं, 17 मियां साहब की, 17 वालों को बैठा दिया गया. ये सुप्रीम कोर्ट की मैं समझता हूं, बतौर वकील समझता हूं, मैं डिमांड करता हूं, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आईन की हिफाजत. देखिए आईन पर डाका पड़ा है, किसने इसकी हिफाजत करनी है? बहुत बहुत शुक्रिया. अली मोहम्मद खान साहब हमारे साथ मौजूद है, आपने गुफ्तगू सुनी है. वेरी शॉर्ट ब्रेक, वी गोना बी राइट बैक. मेहनत कशों के आलमी दिन पर पाकिस्तान का किसान गुज़िश्ता 10 दिनों से गंदम सड़कों पर रखकर सरापा एहतजाज. यूक्रेन से दरामद गंदम से अपने किसान की गंदम खरीदने के लिए हुकूमत तैयार नहीं. पंजाब हुकूमत और किसानों के दरमियान मामलात आज भी तय ना पा सके. किसानों ने कल से तमाम अजला में मवेशियों और गंदम के साथ मुजाहिरों का ऐलान कर दिया है, जबकि वजीर आजम ने यूक्रेन से दरामद की गई गंदम की तहकीकात की भी मंजूरी दे दी है. मेंबर फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन मियां मुश्ताक निगरान हुकूमत में गंदम दरामद की तहकीकात करेंगे. यूक्रेन से दरामद की गई 34 लाख टन गंदम की वजह से आज भी पंजाब के गोदामों में 44 लाख टन गंदम के जखायर मौजूद हैं. वाफिर गंदम की मौजूदगी की वजह से किसान गंदम सड़कों पर रखकर बेचने पर मजबूर हो चुका है, लेकिन कोई खरीदने को तैयार नहीं है. इस वक्त पंजाब में गंदम 2500 रुपए से लेकर 3200 रुपए तक फी मन बेची जा रही है, जबकि पंजाब हुकूमत ने अभी तक गंदम खरीदने की हामी ही नहीं भरी.
सरकारी सतह पर गंदम का रेट 3900 रुपए फी मन मुकर्रर करने के बावजूद भी कम कीमत पर फरोख्त से किसान की लागत भी पूरी नहीं हो रही। मुल्क के सबसे बड़े सूबे के किसान गंदम की सरकारी खरीदारी शुरू ना होने की वजह से शदीद तशवीश और दबाव का शिकार हैं और पंजाब हुकूमत ताहाल मामले को सुलझाने या लाहे अमल का ऐलान करने में नाकाम नजर आ रही है। पंजाब काबीना के इजलासों से भी गंदम खरीदारी की हतमी तारीख का ऐलान नहीं किया जा सका। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की जेर सदारत इजलास भी बेनतीजे रहे। हमारे साथ मौजूद हैं खालिद खोकर साहब, किसान इत्तेहाद प्रेसिडेंट हैं। खालिद खोकर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। सर, मेहनत कशों के आलमी दिन पर हमारे मुल्क के किसान सड़कों पर अपनी गंदम लेके बैठे हैं बतौर एहतजाज। कोई भी अभी तक हल या पेशरफ नहीं हुई मुज़ाकराती टीम या पंजाब हुकूमत से भी, जरा तफसीलात बताइएगा। जी बहुत शुक्रिया जी। इस मुल्क में एक बोटी खाने के लिए बकरा हलाल हो गया है जी। मैं थोड़ा पस मंजर बताना चाहता हूँ कि पहली दफा हुआ कि इंटरनेशनल रेट हमसे गंदम का कम हो गया, वरना हमेशा ये होता था कि हमारा रेट कम होता था, हमसे ऑलमोस्ट बाहर डबल रेट होता था। तब माफिया एक्सपोर्ट करके पैसा कमाता था। इस दफा इंटरनेशनल रेट $550 से कम होकर $200 पे आ गया, तो उन्होंने इंपोर्ट करके बेतहाशा पैसा कमाया और मुल्क को बहुत बड़ा नुकसान पहुंचाया। एक सबरी मूव हुई निगरान हुकूमत के वक्त में, सबरी को के गंदम इंपोर्ट की प्राइवेट सेक्टर को परमिशन दी जाए। वो टोटल बदनीति पे बदनीति कि उसको कैप नहीं किया गया, कितनी मंगवाई जाए, कैप नहीं किया गया। दूसरा, उस पर डेट दी गई 31 मार्च तक मंगवा सकते हैं, यानी फरवरी एंड पे अपनी गंदम आ जाती है 31 मार्च तक। ये भी बदनीति है। और उन्होंने 35,87,000 टन गंदम बाहर से मंगवा ली। फिर उसको अकोमोडेट करने के लिए अगला काम ये किया गया कि पंजाब हुकूमत के पास, जब वफाक के पास जो गंदम पड़ी थी पिछले साल की, उसका रिलीज रेट था 3900 रुपए फ्लोर बिलों के, उसको 4785 किया गया, ताकि जो बाहर से गंदम आ रही है 25-2600 में, वो 43-4400 रुपए की सेल हो सके। मगर $1 बिलियन ये हवा में तो नहीं होता, इदारे में लोग बैठे हैं जो फोरसी करते हैं, तखमीने लगाते हैं। मोहतरमा, वो लोग शामिल थे। उन्होंने 6 करोड़ काश्तकारों के चूल्हे बंद करवा दिए उन्होंने। हम चाहते हैं कि उन लोगों को फांसी लगनी चाहिए, चाहे वो फूड सिक्योरिटी में थे या फाइनेंस डिपार्टमेंट से। फिर एक चीज और देखने वाली है कि क्या फरवरी में अगर हुकूमत चेंज होकर नई हुकूमत आ गई है, तो फरवरी मार्च में सबसे ज्यादा आज भी जहाज वहां पे किमाड़ी लंगरगाह पे लंगर अंदाज हुआ है। आज बाहर से गंदम आ रही है, जबकि डेट 31 मार्च की थी। हम काश्तकार जाए तो जाए कहां? हमने पिछले साल गंदम बेची थी मोहतरमा 2200 रुपए मन, एंड कंज्यूमर ने 6000 रुपए मन खरीदी। कौन खा गया पैसे? माफिया। सर, केयरटेकर गवर्नमेंट के मिनिस्टर्स का रोल और उनके नाम आप हाईलाइट कर सकते हैं? अब वजीर आजम ने तहकीकाती कमेटी भी बना दी है, क्या उनको नहीं पता था? प्राइसेस कम थी, स्टॉक्स मौजूद थे? पहली चीज तो यह है कि वो प्राइम मिनिस्टर साहब को एप्लीकेशन मैंने लिखी है जी। एक मैंने उनको लिखी है, चीफ ऑफ आर्मी साहब को लिखी है, डीजी SIF को लिखी है, फाइनेंस मिनिस्टर को लिखी है, मिनिस्टर फूड सिक्योरिटी की एप्लीकेशन लिखी है। उस वक्त फूड सिक्योरिटी पे मिनिस्टर थे डॉक्टर कौसर अब्दुल्ला और सेक्रेटरी थे कैप्टन महमूद। फाइनेंस में उस वक्त मिनिस्टर थी डॉक्टर शमशाद साहिबा। ये सब लोग इन्वॉल्व है उसमें। इनकी मर्जी के बगैर ये चीज नहीं हो सकती थी। देखे ना, जब हमारे अपने पास 1 अप्रैल 2024 की रिपोर्ट, नेशनल फूड सिक्योरिटी की रिपोर्ट के मुताबिक कुछ 44 लाख टन पिछले साल की गंदम मौजूद है, हमें एक दाना भी बाहर से इंपोर्ट करने की जरूरत नहीं थी, जब नजर आ रहा था कि हमने 8% गंदम पहले सालों से ऐसा ही है। मगर सर, पंजाब हुकूमत के खिलाफ फिर प्रोटेस्ट क्यों, जब आपको पता है कि जिम्मेदारान कोई और हैं? हुकूमत कहती है कि सियासी मैं आपको पंजाब हुकूमत या तो काश्तकारों से आते ही सच बोलती, आते ही प्रेस कॉन्फ्रेंस करते कि हम नहीं खरीद कर रहे हैं। जब उन्होंने लॉलीपॉप दिया कि हम खरीद कर रहे हैं, कोई पॉलिसी बना रहे हैं, कोई ये कर रहे हैं, मेरी सीएम साहबा से खुद मुलाकात हुई। मुझे सीएम साहबा ने फरमाया कि हम 3-4 दिन में आपको अच्छी खबर देंगे, आपस में इंटरनल मीटिंग करके। फिर ऐसा करने लगे कि पॉलिसी ऐसी बनाने लगे कि जब काश्तकार दे ही ना सके, कि 6 बैग मिलेंगे पर एकड़, मैक्सिमम 6 एकड़ पे 36 बैग मिलेंगे, यानी जिसके पास खोता रेडी है वो लेके जा सकता है, ट्रैक्टर ट्राली वाला काश्तकार लेकर नहीं जा सकता। जो 6 एकड़ से ऊपर काश्तकार है उससे हम नहीं लेंगे, वो पाकिस्तानी काश्तकार नहीं है, यानी कि जिसके 6.5 एकड़ है उससे भी नहीं लेंगे। फिर मिनिस्टर साहब आके देखे ना, मैं काश्तकार हूँ, काश्तकार नैब खुदा है, अल्लाह का दिया रिस्क है, जमीन की सीना चीर के अल्लाह के मखलूक तक पहुंचाता है। अगर कोई काश्तकार को चक्कर देगा, काश्तकार के साथ ऐसी बात करेगा, हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। कि मिनिस्टर साहब हर टीवी चैनल पे आके बिलाल जासिन साहब कह रहे हैं नहीं जी नमी बहुत है, नमी बहुत है। और भाई 20% नमी है जबकि 10% काबिल कबूल है। वो फिर ये भी अंदर कहते हैं सर, ये भी बताया जाता है स्टॉक्स बहुत पड़े हैं, गवर्नमेंट फिर अपनी जगह क्या करें? अगर आप उनको अपनी जी मोहतरमा मेरी अर्ज सुने,
नमी वाली बात गलत है। हार्वेस्टिंग होती है उस वक्त है जब नमी 10-12% पे आए। पास्को खरीद कर रही है, पंजाब सीड कॉर्पोरेशन खरीद कर रही है, प्राइवेट सीड कंपनियां खरीद कर रहे हैं, प्राइवेट सेक्टर खरीद कर रहा है, फ्लोर मिलें खरीद कर रहे हैं, इनके लिए नमी ज्यादा है। बहुत बहुत शुक्रिया। खालिद खोखर साहब हमारे साथ मौजूद थे। वेरी अहम डेवलपमेंट, पाकिस्तान और आईएमएफ के दरमियान नए कर्ज प्रोग्राम के मुज़ाकरात का शेड्यूल तय पा गया है और शेड्यूल के तहत आईएमएफ मिशन 15 मई को नए कर्ज प्रोग्राम की बातचीत के लिए पाकिस्तान पहुंच जाएगा और इस दौरे में नाजरीन तकनीकी और फिर पॉलिसी सतह के मुज़ाकरात भी होंगे। जबकि वज़ारत ख़ज़ाना ज़राए का यह कहना है कि कर्ज का नया प्रोग्राम 6 से 8 अरब डॉलर और दौरानिया 3 साल या फिर इससे भी ज्यादा हो सकता है और कर्ज का ये नया प्रोग्राम आईएमएफ के सख्त शराइत पर मिलने के इम्कानात जाहिर किए जा रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान को बढ़ते कर्ज और लिए गए कर्जों की अदायगी एक बड़ा चैलेंज है, जबकि बरामदात में इजाफे और मकामी वसाइल पैदा करने तक आईएमएफ प्रोग्राम में रहना हमारे लिए नागुज़ीर है। जबकि आईएमएफ पाकिस्तान से बिजली और गैस की कीमतों में इजाफे, टैक्स का दायरे का बढ़ाना और इसके साथ साथ खसारे में चलने वाले इदारों की निजकारी की मांग कर रहा है। लेकिन इस सारी सूरत हाल में आज हुकूमत के अहम तरीन इत्तेहादी बिलावल भुट्टो जरदारी का यह कहना है कि पीआईए और स्टील मिल्स की निजकारी करने की बजाय इन दोनों इदारों को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत ठीक करना चाहिए। जबकि आईएमएफ के साथ साथ हुकूमत खसारे में चलने वाले इदारों की निजकारी करना चाहते हैं। नाजरीन, हुकूमत को इस वक्त डेवलपर्स और बिल्डर्स को टैक्स नेट में लाने के साथ साथ टैक्स फाइलर्स की तादाद बढ़ाने में भी मुश्किल पेश आ रही है और अब एफबीआर ने नॉन टैक्स फाइलर्स के खिलाफ बड़ा कदम उठाते हुए 5 लाख से जायद सिम्स ब्लॉक करने का हुक्म दे दिया है। पीटीए और तमाम टेलीकॉम ऑपरेटर्स को जारी जो हुक्म दिया गया है उसमें आईएमएफ की ज़राअत और रियल एस्टेट सेक्टर को टैक्स नेट में लाने की ख्वाहिश पर अभी तक कामयाबी हासिल नहीं हो सकी, जिसके बाद एफबीआर ने पाकिस्तान भर में जायदादों की वैल्यूएशन टेबल को अपडेट करने का भी अमल शुरू कर दिया है। ये नाकामी रिटेलर्स और होलसेलर्स को टैक्स नेट में लाने के अलावा है। आज के लिए इतना ही। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।